सके। वो कौन सा हुजूर का गुलाम जो शख्स 2 दिन 2 रातें जेल की सलाखों के पीछे भी ना गुजार सका। 2016 को मैं अक्सर ये बात करता हूं, मेरे ऊपर अकेले इतने पर्चे हैं मुझे नहीं पता। अब अल्लाह का इतना फजल हो गया कि मेरे ऊपर अकेले इतने पर्चे हैं महकमा पुलिस वालों को भी नहीं पता। लेकिन फिर कोई ऐसा पर्चा है जो हमारे सीने के अंदर से इश्क मुस्तफा निकाल ले। एक मरतबा तो बल्कि आसिफ साहब भी हमारे साथ ही थे 2018 में जब मुझे नारोवाल ले गए, ठीक है, तो उस वक्त तो आप भी जो है वो नारोवाल जेल में थे। लेकिन एक गल है अजब फरमान दसो चस आई के ना आई। दुनियावी किसी काम के लिए अंदर जाना हो रहा है, हुजूर के नाम पर कड़ियां लगवाने का मजा ही हो रहा है। ये जनती कंगन है, ये जो से पर्चे हैं, ये बख्शिश के प्रमाण हैं, यही तो हमारी कमाई है, ये तो साथ लेके जाएंगे। बात उधर ही और बात खत्म। चूंकि मैंने कहा था छिपकली ने एक फूंक मारी, हत्ता कि उसकी फूंक से वो आग जो सी है ना वो तेज होनी नहीं थी। वो आग तो इतनी दुश्मनी वाली आग थी कि कोई दूध पीता बच्चा भी, रिजवी साहब, ऐसा नहीं था जिसने उसके अंदर हिस्सा ना डाला हो। दूध पीता बच्चा भी ऐसा, हत्ता कि एक औरत वो जिस्म का सिर्फ उंगलियां हिला सकती थी, चरपाई तो पक्की और लेटी हुई सी। उसने अपनी ना चटाई का इतना जब तिनका तोड़ा, उससे दे दी। उसने कहा चूंकि हजरत इब्राहिम के बारे में कि उन्होंने हमारे खुदाओं को तोड़ा, तो मेरा भी हिस्सा उसकी आग में डाल दो जो आग नमरूद ने जलाई। तो छिपकली ने खाली एक फूंक मारी, उसकी वजह से वो खाली वो छिपकली नहीं, क़यामत तक की जो उसकी नस्ल है वो बदबूदार होगी। हुजूर अलैहिस्सलाम ने पता क्या फरमाया? हुजूर ने फरमाया कि चूंकि मेरे जद्द अमजद के लिए लगाई जाने वाली आग को इस छिपकली ने फूंक मारी, अपनी दुश्मनी का, अदावत का इसने इज़हार किया। हुजूर ने फरमाया क़यामत तक अब कोई भी मेरा उम्मती पहली ज़रब में छिपकली मारेगा तो 100 नफल का सवाब है, दूसरी ज़रब में मारेगा थोड़ा कम, तीसरी ज़रब में मारेगा और थोड़ा कम। हज़रत अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने स्पेशल एक नेज़ा रखा होता था छिपकली को मारने के लिए। समझ गए जी? आगे गुस्ताखों की हमायत, इससे क्या होता है? हमने कहा कुछ नहीं होता, आपकी दुनिया, आखिरत, ईमान, कब्र, आपकी नस्लें भी बदबूदार और तबाह हो जाएंगी। इब्लीस शैतान गुस्ताख था हजरत आदम का, खाइन था ना। इब्लीस शैतान गुस्ताख और खाइन था हजरत आदम अलैहिस्सलाम का। उसकी सहूलतकारी की, उसकी मदद की सांप ने। सांप उसको अपने जबड़ों में बिठा के दोबारा जन्नत में लेके गया। उस वक्त रब की मखलूक में जितने भी जानवर थे सबसे खूबसूरत सांप था। 4 टांगे, खूबसूरत आंखें, खूबसूरत चेहरा। अब उसको सजा क्या मिली? लोग कहते हैं जी आसिया मलूना गुस्ताखा को ही तो रहा किया है। मैं कहा वहां हजरत आदम के गुस्ताख को मदद करने वाला सांप है, उसको सजा रब ने क्या दी कि सबसे पहली चीज कि सांप का चेहरा जो है वो मस कर दिया गया। उस सांप का नहीं, क़यामत तक उसका चेहरा मस कर दिया गया, सूरत बदल दी। अगली बात, उस मुंह के अंदर जिसके अंदर शैतान को बिठा के गया, हजरत आदम के गुस्ताख को बिठा के गया, अगला हुक्म, उसी मुंह के अंदर डंग भी रख दिया गया और जहर की थैली भी रख दी गई। तीसरी सजा, उसकी 4 टांगे पेट के अंदर लुटा दी गई। उसके लिए, उसकी नस्लों के लिए, हमेशा के लिए अपना वजूद पेट के बल घसीटना उसका मुकद्दर ठहरा, उसकी चाल ठहरी। अगली सजा है तो वैसे इतनी भी काफी थी ना। अगली सजा ये हजरत आदम के गुस्ताख को जिसने सहूलतकारी की, मदद की, ये उसकी सजाएं हैं। अगली, रब की तरफ से हुक्म हुआ कि रब की तमाम नेमतें तेरे ऊपर हराम है, सिर्फ और सिर्फ तू मिट्टी खा सकता है, मिट्टी खाना तेरा रिस्क ठहरा। छोटे छोटे बिलों के अंदर रहना, सुराखों के अंदर रहना तेरा ठिकाना ठहरा। आगे तूने हजरत आदम के गुस्ताख की मदद की, अब क़यामत तक औलादे आदम तेरे दुश्मन और तू उनका दुश्मन ठहरा। और सिर्फ तुझे सजाए मौत नहीं, क़यामत तक तेरे जितनी भी नस्लें हैं उन सब का सर कुचलना तुम्हारा मुकद्दर सजा ठहरी। आगे हदीस मुबारका, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के गुस्ताख का सहूलतकार सांप के बारे में हुजूर ने फरमाया कि जिस मोमिन ने सांप देख के उसको ना मारा वो हम में से नहीं। पहली सजा। दूसरी सजा, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस मुसलमान मोमिन ने सांप को कत्ल किया वो ऐसे ही है कि जिसने किसी काफिर को कत्ल कर दिया। और वहां छिपकली के लिए क्या है कि जिसने पहली ज़रब में मारी
اس کو 100 نفل کا ثواب. تو بتاؤ جی پھر چوہا کشتی نوح کی کشتی چلی رب کے حکم پر, چلانے والے حضرت نوح علیہ السلام. چوہے نے کیا کیا؟ چوہے نے خالی ایک رسی کتری. کشتی نوح کی صرف ایک رسی کتری, حتیٰ کہ چوہے کے رسی کترنے سے کشتی کی چلائی میں فرق آنا نہیں تھا, اس نے ڈوبنا نہیں تھا, لیکن چوہے نے اپنی دشمنی کا اظہار کیا نبی کے ساتھ, ایک رسی کاٹی. حضور نے چوہے کے مارنے کا بھی قتل کرنے کا حکم دے دیا. سام کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ کوئی مسلمان نماز پڑھے اس پہ لازم ہے نماز پڑھتے ہوئے نماز چھوڑ دے پہلے سام کو قتل کرے. چوہے کو بھی قتل کرنے کا حکم حضور علیہ السلام نے خود فرمایا. دسو جی چوہا کشتی نوح کی رسی کاٹے, اس کو اس کی نسلوں کو قتل کرنے کا حکم ہے, تو جو پارلیمنٹ کے اندر عقیدہ ختم نبوت کے اوپر ڈاکہ ڈالے, جو ممتاز قادری کو شہید کرے, اور جو آسیہ ملونہ گستاخ رسول حضور کی گستاخہ کی جو سہولت کاری کرے, جو اس کو رہا کرے, یہ اس لیے آج رو رہے ہیں. اور یہ بھی روئیں گے امیر مجاہدین فرما گے تو آڑی نسلہ نے بھی رونا ہے. انہوں نے خدا کی قسم بدبودار ہو جانا. راہ یہ بات ہماری, ہم کل بھی حضور کا دین ایسے ہی بیان کر رہے تھے, آج بھی ایسے ہی بیان کر رہے ہیں. الحمدللہ. تو بس یہ بات ہے. تو جس نے خدمت کی ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے, لیکن دین کے غداروں کے ساتھ نہیں کھڑا ہونا. یہاں ایک سانس لے لی نا, ایک لمحہ جس نے کسی نبی کی خدمت میں گزار دیا. حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں جب آئے اکیلے بیٹھے ہیں تن تنہا, ابھی حضرت اماں ہوا آئی نہیں, ابابیل پرندہ اتنا سا, شاید آپ میں سے 10-15 لوگوں نے دیکھا ہو. ابابیل پرندہ حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے آ کے بیٹھ گیا, ان کو دیکھنے لگ گیا. حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا کیوں آئے ہو؟ عرض کی کہ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ آپ رب کے نبی ہیں, پیغمبر ہیں, بس آپ کے چمکتے چہرے کی زیارت کرنے آیا. پہلی. دوسری بات جو عرض کی کہ آپ تنہا بیٹھے تھے, تو میں نے کہا کہ کیوں نہ, میں اتنا چھوٹا سا پرندہ ہوں, میں نے کہا کیوں نہ میں چھوٹی سی خدمت آپ کو پیش کر دوں, تھوڑا سا وقت آپ کی تنہائی میں بٹا دوں, بس میں آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوا ہوں, بس میری یہ خدمت تو قبول فرما لیں. کیا خدمت تھی کہ تھوڑا سا وقت حضرت آدم علیہ السلام کی صحبت میں وہ بیٹھ کے آپ کے تنہائی کا ساتھی بنا. اتنی سی خدمت ابابیل نے حضرت آدم علیہ السلام کی. رب کی طرف سے انعامات کیا, اتنی سی خدمت کی. پہلا رب کی طرف سے انعام یہ ملا کہ ابابیل تو بھی قیامت تک تیری نسلیں بھی اس خدمت کے عوض رب نے تمہیں یہ انعام دے دیا کہ تمہاری گردن کے اوپر سے بے شک کے لیے چھری اٹھا دی گئی ہے, تمہاری گردن کے اوپر چھری پھیری نہیں جائے گی. کتنا بڑا انعام ہے. پھر آج تو نے اپنا وقت میرے نبی کی غلامی میں گزارا, اب قیامت تک تیری اور تیری نسلوں کے لیے آزادی لکھ دی گئی ہے. پوری دنیا میں جہاں مرضی تم پھرو, تمہیں کبھی بھی شکاری شکار نہیں کر سکے گا, تمہیں کبھی بھی شکاری شکار نہیں کر سکے گا. تیسری چیز, آج تو نے آدم کی, حضرت آدم علیہ السلام کی خدمت کی, اب قیامت تک جتنے اولاد آدم ہیں, جتنے انسان ہیں, ان سب کے سینوں دلوں کے اندر تیری محبت ڈال دی گئی ہے. ابراہا جدو چلا بیت المقدس واسطے کعبہ شریف کے لیے حملہ کرنے کے لیے, تو پھر کیا ہوا, کتنی کتنی طاقتور مخلوقات تھی اللہ تعالیٰ کی. تو اس وقت بھی اگر انتخاب ہوا تو وہ بھی اس ابابیل پرندے کا ہوا جس نے حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ وفا کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حضور کی عزت کے لیے نظام مصطفیٰ کے نفاذ کے لیے کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک لبیک